भाई वो तो जरूरी है हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। अस्सलाम वालेकुम। सिटी 41 के प्रोग्राम रिपोर्टर्स डायरी में खुश आमदीद। मैं हूँ अरसलान दुरानी। नाज़रीन सामीन, पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर और पंजाब का दूसरा बड़ा शहर फैसलाबाद, जिसको मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान भी कहा जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल में घिर चुका है। मुख्तलिफ जो जगह हैं, मुख्तलिफ जो टाउन्स हैं, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हमें देखने को मिलते हैं। आज की इस रिपोर्टर्स डायरी में हम देखेंगे कि फैसलाबाद के इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल क्या हैं और उनके हल के लिए जो मुतल्लिका महकमे हैं, ज़िला इंतज़ामिया है, वो क्या इक़दाम कर रही हैं। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और इस वक्त हम मौजूद हैं भाईवाला में, और ये भाईवाला का लिंक रोड है जो कि अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है, खस्ता हाली का शिकार है, जिसकी वजह से यहाँ के जो अहले इलाका है उनको मसाइल का सामना है। ट्रैफिक की रवानी तो मुतासिर रहती है, लेकिन साथ साथ जो इर्द गिर्द कारोबार हैं वो भी लोगों को मुतासिर हैं। मेरे साथ यहाँ के अहले इलाका मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या क्या मसाइल हैं और अब तक कोई भी नोटिस क्यों नहीं लिया गया। सबसे पहले जनाब आप बताएं, यहाँ के आपके इलाका मकीन है, कब से ये रोड की यही सूरत हाल है और इस रोड की अहमियत के हवाले से बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप भाइयों का शुक्रिया कि आपने हमारे मसाइल पर आवाज़ उठाई। मैं इंतहाई महज़ब अंदाज में अपने जज्बात पे कंट्रोल करता हुआ अपना मौका पेश करूँगा कि ये CC 40 जो है फैसलाबाद की एक सबसे बड़ी UC गिनी जाती है, जिसके अंदर किसी किस्म के वसाइल और हमारी ज़िंदगी में जीने के लिए कोई नेमत होने के काबिल नहीं है। यहाँ पे MNA आए, MPs आए, हमारे 3 दफ़ा के चेयरमैन, एक ही चेयरमैन है, लेकिन इस इलाके को संवारने के लिए कुछ नहीं किया किसी ने भी। फैसलाबाद का सबसे तवील रोड है, ये सबसे लंबी मार्केट है, सबसे ज़्यादा वोट बैंक है इस इलाके में। चक नंबर 203 है ये, लेकिन उसी चक के 2 इलाके मलकपुर और मानावाला इंतहाई तरक्की याफ्ता हैं। लेकिन हमारे पास इसके अलावा सीवरेज का निज़ाम देख लें, जनाजे लेके हम नहीं जा सकते, बीमार बंदे को लेके हम नहीं जा सकते, 11 बाई हमारे दरवाजे तक नहीं आ सकती, हमारे बच्चे साफ़ यूनिफार्म लेके स्कूल नहीं पहुँच सकते, हम अपने पाक साफ कपड़े लेके मस्जिद तक नहीं पहुँच सकते। हमने 3 दफ़ा पिछले 15-16 साल में अपने घरों में भर्ती डाल के ऊपर कर लिया। अब तकरीबन 4.5 साल से भाईवाला रोड पे बिल्कुल निज़ाम बंद है, यानी कि मार्केट बिल्कुल बंद है। लोग दुकानें छोड़ के चले गए हैं, दुकानों के आगे लोगों ने मिट्टी डाल के अपनी दुकानों में पानी जाने से जो बंद की हुई है। हमारा ये मुतालबा है कि पिछले 2 साल से सुन रहे हैं कि 32 करोड़ रुपए की ग्रांट आई है, जो कि वो वासा के महकमे के पास पड़ी हुई है। बराए मेहरबानी वो ग्रांट हम पे लगाएँ, हमारे रोड को जो टूट फूट का शिकार है उसको बनाएँ, सीवरेज का वो उसमें पाइप डालें और उसके बाद जो गट्टी डिस्पोजल बनाए हैं उनको चालू करें, और जो गलियां टूटी हुई हैं उनको दोबारा बनाएं और अपग्रेड करें और हमें रहने के काबिल छोड़ दिए जाए। अच्छा, आपने गलियों की बात की, कौन कौन सी गलियाँ? सारी गलियाँ एक जैसी हैं, कच्ची हैं या कुछ बनी हुई भी हैं? गलियां बनी हुई भी हैं, लेकिन पानी की वजह से लोगों ने अपने दरवाज़ों के आगे मिट्टी डाली हुई है जो फिर ख़राब हो गई। जब तक सीवरेज का निज़ाम सही नहीं होता, ये इस गली महल्ले में रोड पर कुछ भी सही नहीं हो सकता, क्योंकि जब पानी खड़ा होगा, कई अरसा खड़ा होगा, बंदे ने मजबूरी में डालनी है मिट्टी। सारा निज़ाम जो है वो सीवरेज के निज़ाम पे बैठा हुआ है। जब तक ये हल नहीं होता, हमारा मसला कोई भी हल नहीं हो सकता, गली कोई नहीं बन सकती, कोई भी गली नहीं बन सकती। ये बड़ा अहम इलाका है भाईवाला की। अगर बात की जाए तो यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर के ये मसाइल हैं कि गलियाँ तक जो हैं वो कच्ची होती दिखाई दे रही हैं, और मेन जो लिंक रोड है भाईवाले का वो भी टूट फूट का शिकार है, जिसकी वजह से इनका कारोबार भी मुतासिर रहता है। और भी शहरी मौजूद है यहाँ के इलाका मकीन, उनसे बात करते हैं। आप बताएं जी, कब से ये सूरत हाल है और जो यहाँ के हल्का के MNA है ख़ुसूसी तौर पर, या जो UC चेयरमैन है, ज़िला इंतज़ामिया का कोई यहाँ पर आया हो जिसने आपसे आपके मसाइल दरियाफ्त किए और उनके हल के लिए कोई बात की हो? आते तो सभी हैं हमारे पास, मगर हल कोई भी नहीं करता। गलियाँ हमारी ऐसे ही हैं जो तकरीबन मेरे ख्याल से 5 से 6 साल हो गए हैं, जो सीवरेज का हमारा यही प्रॉब्लम है, जो कभी हल हुआ ही नहीं है। होता है वैसे होता है कि रात को पानी सूख गया, सुबह देखेंगे फिर पानी उतना ही डबल हो जाता है ना, कि देख लें कि अगर हमारे इधर इस अच्छा, ये जो रोड सारा आपका टूटा हुआ है, ये जो लिंक रोड है, बड़ा अहम रोड है, तो ट्रैफिक किस तरह से चलती है, किस तरह गुजारा करते हैं बाइकर्स, रिक्शा ड्राइवर्स जो होते हैं वो कैसे गुजरते हैं? रिक्शा ड्राइवर वो कभी गुजरते कैसे हैं? ऐसे ही है कि वो रिक्शा तो लेके आते हैं, मगर उनके रिक्शे का नुकसान इतना हो जाता है, वो दोबारा उन्हें बोले कि हम इस रोड पे जाना है, वो कहते हैं हमसे पल्ले से पैसे ले लें, मगर आपके रोड पे हमने नहीं जाना।
ये हालात हुए हैं हमारे रोड के। तो आप अपने बाइक पर सफ़र किस तरह से करते हैं? लोगों की गाड़ियाँ भी होंगी, वो कैसे चलते हैं? मतवादर रास्ते ढूंढते हैं को हम देखना, हमने अगर जाना है, इस हमने अपने घर आना है तो हमसे पीछे भाई वाले से पीछे से हो के गट्टी की तरफ से हो के फिर हमने अपने घर आना है। तकरीबन 4 किलोमीटर जो सफ़र हमारा 2 से 3 मिनट का है, हमने 4 किलोमीटर उसका सफ़र तय करके हमने फिर अपने घर पहुँचना है। अच्छा, ये जो बच्चे स्कूल जाते हैं आते हैं, वो सारा निज़ाम भी देखना होता है, तो वो ट्रांसपोर्टेशन जो वो किस तरह से होती है? अगर रोड इस तरह का होगा तो वो बच्चे कैसे टाइम पर स्कूल पहुँच जाएंगे? उसका वही तो मैंने आपको बोला है कि हम मतवादर रास्ता यूज़ करते हैं। कभी यहाँ बीच से गुजर के जाना पड़ता है, जब बीच से गुजर के चलते हैं तो स्पेशल हमने स्कूलों में जाके दोबारा उनके पाँव धोने हैं, उनकी यूनिफॉर्म उधर साथ लेके जानी है कि हम उधर जाके उनकी यूनिफॉर्म डालें। ये हालात हुए हमारे। बात यहाँ के जो है भाई वाला के वो कुछ अच्छे दिखाई नहीं देते। बच्चे भी मौजूद हैं यहाँ पर। आप बताएं, स्कूल जाते हो, रोड सारा टूटा हुआ है आपका, किस तरह से जाते हो, क्या तरीकाकार अपनाते हो? अस्सलाम वालेकुम, मैं पानी से 20 में जाता हूँ और अपनी वर्दी साथ लेते हैं, उधर जाते अपनी वर्दी चेंज करता हूँ। अच्छा, उधर जाके वर्दी चेंज करते हो। यहाँ पर क्या सूरत हाल? यहाँ पर पानी बहुत है, पानी से 20 से गुजरना पड़ता है और यहाँ से तो इधर अच्छा भी नहीं जाता, जिस पर बैठते चले जाएँ। कोई ट्रांसपोर्ट नहीं जाता? नहीं, फिर कहाँ कैसे जाते? पैदल पानी से। पैदल जाते हैं बच्चे। यहाँ पर कोई ट्रांसपोर्टर नहीं आता, क्योंकि रोड का जैसे सुनते हैं तो वो यहाँ पर नहीं आते। यहाँ पे इलाका मकीन और भी मौजूद है, नदीम कादरी यहाँ के रहने वाले, उनसे बात करते हैं। सर, आप बताएं, आप यहाँ के रहने वाले हैं, रोड बिल्कुल खस्ता हाल है, इर्द गिर्द की दुकानों का क्या हाल है, कारोबार क्या हाल है, और कारोबारी जो अफराद है वो इस हवाले से क्या कर रहे हैं? मैंने सुना है कि वो नकल मकानी पर उतर आए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरसलान भाई, बहुत अच्छा सवाल किया है आपने। सबसे पहले यही चीज़ जो आपने कहा ना कि नकल मकानी शुरू हो गई है। कैमरा मैन अगर थोड़ा सा पीछे दिखाया, ये कॉर्नर वाला मकान था मेरा, पर्सनल ज़ाती था मेरा, और मैंने 3 दुकानें हैं फ्रंट पे, ये सेल करके मैं आगे जाके इसी ज़िल्लत की वजह से मैं सेल कर चुका हूँ। किसी की नहीं, मैं ज़िंदा खुद मिसाल हूँ इस चीज़ की कि मेरा ये कॉर्नर का प्लाट है और 30-45 का प्लाट है। पूरे रोड पे 2 प्लाट ऐसे हैं जो मैं सेल करके ना इस ज़िल्लत की वजह से छोड़ के चला गया। हमारे किराएदार थे, उनसे किराए की डिमांड करी, वो पाजी कितों देइए पैसे, कारोबार तो ठप पे ने। उनके लिए 1000, 1500, 2000 रुपया किराया देने के लिए यहाँ से नहीं इकट्ठे कर सकते थे। और रोड के जो हालात हैं, बेचारे लोगों की दुकानें 3-3 फुट नीचे बैठ गई हैं। नहीं, अच्छा ये बताएं कि ये लिंक रोड जो है ये काफ़ी तवील रोड है और बड़े अहम शाहराहों से मिलता है, कैनाल रोड से मिलता है, शेखुपुरा रोड, फिर मिल्लत रोड। इसकी अहमियत अपनी जगह पर है, इसके बावजूद कोई इलाके का कौंसलर या ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से, ख़ुसूस तौर पर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से इस हवाले से कोई इक़दामात किए हो, यहाँ पर कोई विज़िट किया गया हो? असल में बहुत सारे लोग ऐसे जो आते हैं, अवामी नुमाइंदे यहाँ पे इकट्ठे होते हैं, वो कह लें कि जो एक वोट लेने का एक तरीका है ना, मेरा ख्याल है जो सियासत चलती है इस इलाके की, वो सिर्फ इस गंदगी पे चल रही है। ठीक है, अगर ये गंदगी आज इस इलाके से ख़त्म हो जाए तो मेरा ख्याल है कि मुस्तकबिल में उनको वोट लेने के लिए कोई चीज़ नहीं है उनके पास। ठीक है। अच्छा, तो कारोबार ज़ाहिर बात है, आपने बताया कि ये सबसे बड़ी मार्केट अगर कहा जाए तो बिल्कुल गलत नहीं होगा इस इलाके की, भाई वाला की लिंक रोड पर जितनी भी मार्केट्स हैं, दुकानें हैं, तो इनका कारोबार किस तरह से चलता होगा? जब रोड ही, जब लोग आएंगे ही नहीं दुकानों पर तो ख़रीदारी कहाँ से करेंगे? सर, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करूँगा कि महंगाई इस कदर हो गई है कि लोग दुकानों पे आना मुनासिब ही नहीं समझते कि जेब में कोई पैसे हों तो दुकान पे जाए ना। सेकंड, अगर कोई गरीब बेचारा निकल आता है घर से, जो हालात इस रोड के हैं या जो वासा ने बुरे हालात किए हुए हैं, वो दुकान तक पहुँच ही नहीं सकता। दुकानदार सुबह रिज़्क़ हलाल की तलाश में आके बैठते हैं और सारा दिन बेचारे ऐसे मुंह उठा के बैठे होते हैं कि यार किधरों को गाहक आवे तो असी तो को 4 आने कमा के अपने बच्चों वास्ते रिज़्क़ हलाल ले जाएं, मगर किसी तरफ भी कोई कारोबार जो चलने का नाम ही नहीं है। सबसे बड़ा ये लिंक रोड है जो कि 3-4 मेन शहराओं को मिलता है, जैसे कि ये मिल्लत रोड पे जाके निकलेगा, बाबा चक के थ्रू जाके सरगोदा रोड पे निकलेगा, इधर 204 चक के थ्रू किनाल रोड पे जा निकलेगा, उससे आगे ये 209 फाटक जड़ा वाला रोड तक ये रोड इतना बड़ा लिंक रोड है। मैं बचपन से सुनते आ रहे हैं कि ये रोड इस किस्म का था कि यहाँ पे बहुत सारी इंडस्ट्रियल जो हैं उनको ये शॉर्टकट था, मगर इसकी नाकामी की वजह यही है कि इसको आज तक किसी ने अच्छे तरीके से लिया ही नहीं है कि इसको कोई सदेबाब किया जाए। सदेबाब नहीं हुआ। अच्छा, अब आखिर में क्या मुतालबा करेंगे, क्या कहना चाहेंगे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ख़ुसूसी तौर पर और जो मुतलका महकमा उसको क्या कहना चाहिए? मुतालबा यही है, उनसे दरख्वास्त कर सकते हैं और हाथ बांध के कर सकते हैं कि जनाब साढ़े हालत को रहम करो। ये गरीब आवाम, ये बच्चे देखें बीमारियों में मुब्तला हैं, इस किस्म की कह लें कि बीमारियाँ हैं। कि मैं एक चीज़ और ऐड करता जाऊँ कि इसमें हामला ख़वातीन को अगर खुदा न खास्ता कहीं हॉस्पिटल निकलना पड़ जाए, उनके लिए यहाँ पे सर्विस नहीं है अवेल। किसी अच्छे सेटअप में जाने की कोशिश करें या कहीं हॉस्पिटल जाने के लिए कन्वेंस नहीं मिलती।
क्योंकि यहाँ पर ना कोई कार वाला आने के तैयार होता है, ना कोई एम्बुलेंस आने के लिए तैयार होती है, और ना ही रक्षा या इस तरह की कोई सहूलत, क्योंकि रोड इस तरह का है। जिस बंदे ने कुछ 50-60-70 लाख की गाड़ी ली हुई है, उसके सर में चोट लगी है कि वो इस रोड पे लेके आएगा, ठीक है, वो चंद हज़ार रुपए की खातिर अपने लाखों रुपए की मालियत की गाड़ी ख़राब करेगा। जो बंदा बेचारा तकलीफ़ में है, बीमारी की हालत में है, उसको अपनी परेशानी है, जिसकी गाड़ी उसको अपनी परेशानी है कि मैं कैसे इसको फोकस करूं। ये भी चीज़ देखने में आ रही है कि बीमार बेचारा अस्पताल जाने के लिए बैठा है, कारोबारी लोग अपने कारोबार के लिए बैठे हैं, बच्चे स्कूल जाने के लिए परेशान हैं। यानी कि जो भी आप सोचेंगे ना, जो भी आप सोचेंगे, इस इलाके में परेशानी आपको मिल जाएगी। बिल्कुल परेशानियां जो हैं वो इस बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पर भाईवाला में। आप बताएं जी, यहाँ पर हादसात भी पेश आते होंगे, ज़ाहिर बात है रोड सारा टूट फूट का शिकार है, तो क्या कहेंगे ये जो रोड टूट फूट का शिकार, इसकी वजह से जो हादसात पेश आते हैं, कोई ऐसा वाक़या हुआ हो जिसकी वजह से कोई हादसा पेश आए? हाँ जी थोड़े दिन पहले छोटा ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਫੋਤ ਹੋਇਆ, ਬਲਕਿ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਫੋਤ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੈਗਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਬੜਾ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕੀਤਾ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਡਾਲੇ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਉਹਨੂੰ ਪੈਦਲ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੀ ਮਈਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਕੁਲਾਂ ਦਾ ਖਤਮ ਤਿੱਕਰ। ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਇੰਨੇ ਕੁ ਮੁਸ਼ਕਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਏ ਆ ਕਿ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਉਣਾ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਰਸਤਾ ਹੀ ਇੰਨਾ ਖਰਾਬ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਆਈਏ। बिल्कुल, यहाँ पर अब जाहिर सी बात, अगर कोई इस तरह की मसला होता है, जब कोई फौतगी होती है, कोई खुशी या गमी, इस तरह की जो सूरत हाल होती है, वहाँ पर अगर किसी ने आना है तो वो कैसे आए? जब जो मेन आपका लिंक रोड है उसकी ये सूरत हाल है कि जहाँ से वो उसका आगाज़ हो रहा है, वहाँ से लेकर एंड तक जितना भी ये इलाका, क्योंकि सारा का सारा जो भाईवाला है उसको ये लिंक करता है, इसलिए इसका नाम भी लिंक रोड रखा हुआ है। जितनी भी गलियाँ हैं भाईवाले की और जितनी भी बड़ी शाहराएँ हैं, उनसे भी ये लिंक करता है। तो जिसने उतर के इस तरफ आना है उनको मसाइल का सामना करना पड़ेगा, और जाहिर सी बात है जब मसाइल का सामना करना पड़ेगा तो वो किस तरह से लिंक कर पाएंगे। और भी मेरे साथ मौजूद हैं शहरी, उनसे भी बात करते हैं। आप बताएं, यहाँ आप रहते हैं, आप यकीनन स्कूल भी जाते होंगे, कॉलेज भी जाते होंगे, तो बहुत मसाइल होते हैं। और दूसरा ये बताएं कि यहाँ पर जो दुकानें हैं, रोड की वजह से सबसे ज़्यादा क्या मसला आता है? सर रोड की वजह से सबसे पहला मसला जो कारोबार है, लाखों रुपया इन्वेस्टमेंट करके, करोड़ों रुपया इन्वेस्टमेंट करके शाम को खाने के लिए हम कहते हैं क्या खाएं, कहाँ क्या लेके जाएं घर पे। टूटी हुई सड़क है, सारा कस्टमर कहाँ से गुजर के आएगा? लोग सीवरेज का सारा मसला, सारा जो आप देख सकते हैं, रोड सारा जो टूटा फूटा है, जो तकरीबन कस्टमर किस तरह आएगा? आएगा ही नहीं। क्या हम कमा के लेके जाएंगे घर? कुछ भी नहीं लेके जाएंगे। तो ये बताएं कि जाहिर सी बात है अब कस्टमर भी नहीं है और रोड की भी ये सूरत हाल है, तो क्या प्लान क्या है कि ये छोड़ने का इलाका? तो प्लान ही बना। सर छोड़ नहीं सकते, लाखों करोड़ों की प्रॉपर्टी है, कैसे छोड़ के जाएंगे हम? बिल्कुल जी, यहाँ पर मसाइल तो बहरहाल जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। और आपने जैसे कि सुना यहाँ के इलाका मकीनों के मुताबिक जो सबसे बड़ा मसला है वो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर का ही है। और रोड किस तरह से सही होंगे जब जो वासा की जानिब से इंतज़ामात इस तरह के किए गए हैं कि उसकी वजह से रोड जो है वो ज़्यादा खस्ता हाली का शिकार हो रहे हैं। और ये सिर्फ रोड का जो लिंक रोड है भाईवाला का, इसका हाल नहीं, बल्कि जो गलियाँ इससे लिंक कर रही हैं रोड से, उनका भी यही हाल है। तो अब हम प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ेंगे और किसी और जगह पर जाएंगे और वहाँ पर आप दिखाएंगे कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर, ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अपनी तौर पर इक़दाम भी करें। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर, ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अपनी तौर पर इक़दाम भी करें। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और इस वक्त मैं मौजूद हूँ हुसैनाबाद में। अगर इसकी बात कर ली जाए हुसैनाबाद की, गुलाम मोहम्मदाबाद से मुलिका कॉलोनी है और इस तरह की 40 मज़ीद कॉलोनी है जिनको एक ही रोड जो है वो लिंक करता है, और वो रोड है मेन हुसैनाबाद रोड, जो कि अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। बड़े बड़े यहाँ पर गड्ढे देखने को मिलेंगे और जो अहले इलाका है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर यहाँ से जो ट्रैफिक की रवानी है वो मुतासिर रहती है। यहाँ पर स्कूल जाने वाले बच्चे हो गए, इसके अलावा जो अहले इलाका के कारोबार यहाँ से वाबस्ता हैं, दुकानें साथ साथ मौजूद हैं रोड की, वो भी
خستہ حالی کی وجہ سے روڈ کی بدحال ہیں، اور مسائل جو ہیں وہ روڈ انفراسٹرکچر کے یہاں پر بہت زیادہ ہیں۔ یہاں کے اہل علاقہ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور ان کے مسائل جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ روڈ جو مین حسین آباد کا روڈ ہے اور ایک ہی روڈ ہے، یہ کب سے اس کی یہی ابتر صورتحال ہے، اور اس حوالے سے ابھی تک کیوں کوئی اقدامات جو میونسپل کارپوریشن ہے ان کی جانب سے نہیں کیا گیا ہے، یا اصل اس کی وجہ کیا؟ سب سے پہلے علاقہ کے معززین میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سے شروع کرتے ہیں، آپ بتائیے گا کہ کب سے روڈ کی یہی صورتحال ہے، کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، روڈ اس طرح خستہ حال ہے؟ اتنا مسائل ہے، روز کوئی نہ کوئی ایکسیڈنٹ بھی ہوتا ہے اتنے، کوئی ہاں کوئی ادھر پیڑیاں ڈگ جاتا، بارش سے لنگن نو نہیں، اب بچیاں دا سکول ہے سامنے، ادھر کوئی نہیں رستہ ہے سمجھی، یہ سرگودا روڈ نو روڈ نکل رہا، ادھروں سرگودا روڈ تے نکل رہا، یہی ٹوٹا نہیں ادھر دا بنیا ہے، کئی واری اگے ہو گئے، سال پورا ہو گیا، پہلو تو پیپ جدو پایا ادو مٹی نہیں کسی نے پائی ہے، اب مکان ساڈے بہن لگے سی، آپ گندا پانی اسی کھڑتے رہے، روز پانی بند ہویا اسی بالکل اسی آپ کھڑتے رہے، کوئی بندہ نہیں آ پیپ پا کے مٹی بیچ کے خود وہ ٹھیکیدار نکل گئے۔ اچھا، اور بھی یہاں پر اہل علاقہ موجود، ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ بتائیں، ظاہری بات ہے جب روڈ سارا ٹوٹا ہوا ہے، دھول مٹی، ان سے کون سی پریشانی ہوتی ہے؟ ان سے جو خاص طور پر دل کے مریض ہیں ان کو بہت دقت ہے، پھر جو حملہ آور عورتیں ہیں ان کے لیے یہاں پہ پیدل جانا، گاڑی پہ جانا تو بہت بڑی بات ہے، لیکن پیدل جانا ان کے لیے بڑا دشوار ہے کہ ادھر سے ہسپتال ہم نے جانا ہو تو کیسے جائیں، جب کھڈے بنے ہوئے ہیں، جب بارش آتی ہے تو پوری سڑک بھر جاتی ہے، ہمارا آنا جانا بہت مشکل ہوا ہے اس کا۔ اچھا، یہ روڈ اگر اس کی بات کر لیں تو یہ کتنا بڑا روڈ ہے، کہاں سے شروع ہو رہا ہے، کہاں پر ختم ہو رہا ہے، اور صورتحال سامنے ہی ہے، سارا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، بڑی گاڑیاں، موٹر سائیکل، رکشے سب گزرنا مشکل ہے، کیا کہیں؟ یہ بہت مشکل ہو گیا اس روڈ پر چلنا۔ ایک تو ہم نے ایک مرتبہ پہلے بھی وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب سے اپیل کی تھی کہ جتنی جلدی ہو سکے یہ روڈ کو تیار کیا جائے، کیونکہ یہاں پر ایک تو سارے دکانیں جو ہیں ان کا سب کا روزگار خراب ہو گیا، دوسرا یہ کہ ڈسٹ جتنی ہیں، گرد و غبار، ٹوئے ٹبے، یہ وہ، پیدل موٹر سائیکل، میں کہتا ہوں بہت دشوار ہو گیا ادھر سے گزرنا۔ آپ لوگوں سے حکومت کے بابر اختیار سے یہی ہماری درخواست ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے اسے روڈ کو مرمت کیا جائے، تیار کیا جائے، اور یہ ہمارے محلے کے یا علاقے کے لوگوں کی پریشانی اس کو حل کیا جائے۔ پریشانیاں حل ہوں گی جب آپ آواز اٹھائیں گے۔ اچھا، یہ بھی بتائیں کہ ساتھ گلیاں بھی ہیں، کافی ساری گلیاں اس روڈ کو لگتی ہیں، تو اسکول بچے کس طرح سے جاتے ہیں، کوئی ٹرانسپورٹیشن کا کس طرح نظام چلتا ہے؟ ٹرانسپورٹیشن تو ہے ہی نہیں ادھر، کیونکہ یہاں پر روڈ ہی ٹوٹا ہوا ہے، تو اگر روڈ بنا ہوا ہو تو رکشے یا موٹر سائیکل پہ جانا آسان ہے، جس کی وجہ سے ہمارے بچے اسکول بھی جانا بہت مشکل ہو گیا ہے، جو ان کے پیرنٹس ہیں وہ لے جانا بڑے پرابلم ہے، اور کاروبار بھی ختم ہو گیا ہے۔ لہذا جتنی جلدی ہو سکے نا، ہم احتجاجاً اور ویسے بھی ان سے اپیلن کہتے ہیں کہ مہربانی کر کے جتنی جلدی ہو سکے یہ روڈ مکمل کیا جائے۔ روڈ کی مرمت جو ہے وہ ضروری ہے، اور بھی یہاں پر اہل علاقہ موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ حافظ صاحب، آپ بتائیں کہ بائکرز کو جو بائک پر سفر کرتے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پھر رکشہ ڈرائیورز ہیں وہ گزرتے ہیں، گاڑیاں گزرتی ہیں، حادثات پیش آتے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے، حادثات کتنے پیش آ چکے اب تک؟ یہ تقریباً یہ جو روڈ جو ہے یہ 2 سال سے یہ جو ہے اس کا معاملہ چل رہا ہے، آئل ہے یعنی علاقہ نے بھی اس پر کافی احتجاج کیا، دوستوں کو، احباب کو، ایم این اے ایم پی ایس کو، ان کو جا کر بھی ہم نے یہ اس کے التماس کی کہ اس روڈ پہ توجہ کی جائے۔ آپ یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ بڑا کالی جو ہے وہ بونے سے بنا ہوا ہے، بچوں کو بھی پرابلم، بچوں کے والدین کو بھی پرابلم ہو رہی ہے اسی روڈ پہ چلنے، اور کافی حادثات جو ہیں یہاں اس علاقے سے ہو چکے ہیں۔ اس سڑک پہ بڑی گاڑیوں سے ڈالنے سے یہ لے کر موٹر سائیکل سے لے کر، اور یہ جو بڑی گاڑیاں چلتی ہیں وہ ان کا بھی کافی دفعہ جہاں پہ ایکسیڈنٹ جو ہو چکا ہے، ان کھڈوں کی وجہ سے، ان روڈ کی وجہ سے کافی جو ہے گاڑیاں جو ہیں ہم نے اس فصلوں سے اٹھائیں، دوست احباب کے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ان کو ہم نے جو ہے لے کر ہاسپٹل میں جاتے رہے۔ تو اس روڈ کے ہماری التماس یہی ہے حکومت پاکستان سے کہ اس پر جو ہے وہ خصوصی اور جلد از جلد اس پر جو ہے وہ توجہ دی جائے، کیونکہ مشکلات کا سامنا ہے، اور ہماری بہرحال التماس ہے کہ اس پر توجہ دیں۔ اچھا، یہ روڈ کہاں سے شروع ہو رہا ہے، اور ظاہری بات ہے جب روڈ ہی یہ صورتحال ہوگی تو آمد و رفت میں تو مشکل ہوگی، ساتھ ساتھ جو دھول مٹی اٹھتی ہے اس سے کیا کیا بیماریاں جو ہیں وہ پھیل رہی ہیں یہاں پر اہل علاقہ کو، کن مشکلات کا سامنا؟
بالکل یہ جو روڈ جو ہے یہ مین جواد کلب مرسی پورہ سے شروع ہو کر یہ سرگودا روڈ پہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کافی ٹریفک جو ہے وہ کافی جو لوگ جو ہے ادھر سے سفر کرتے ہیں اور کافی آبادی جو ہے یعنی غلام محمد آباد ہو گیا، مرسی پورہ منی ٹاؤن، محلہ حسین آباد اور اس کے علاوہ محلہ صادق آباد، کافی لوگ جو ہیں وہ ادھر سے سفر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ روڈ جو میں نے پہلے بھی بتایا کہ مین سرگودا روڈ پہ جو ہے وہ جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ جو آپ بھی بیماریوں کی بات کر رہی ہیں، نزلہ زکام جو ہے وہ اکثریت بیماری اہلیان علاقہ کا جو اکثریت جو ہے وہ ڈاکٹر سے اسی چیز پہ ہے، کیونکہ یہ نزلہ زکام بخار کی بیماری اور یہ سب سے زیادہ بلڈ پریشر اور دل کے جو مریض ہیں ان پہ جو ہے وہ سر کرے. بالکل، آپ بتائیں، آپ بھی یہاں پر رہتے ہیں، کیا صورتحال ہوتی ہے عام دنوں میں؟ بارشی صورتحال میں کیا کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب بارش ہوتی ہے؟ یہ بارش آ رہی ہے ابھی، آپ تقریباً 1 گھنٹہ رک جائیں بارش کے بعد، ادھر کا حالات ہے نا جو آپ نے خود دیکھ لینا کہ کیا مسئلہ آ رہا ہے کہ یہاں سے انسان گزر نہیں سکتا ہے یار. یہ مین راستہ ہے، یہ 3-4 کلومیٹر کا ٹوٹا ہے صرف، اور اس ٹوٹے کی وجہ سے بندے کو پیچھے سے گھوم کے جانا پڑتا ہے کہ وہ سرگودا روڈ پہ جانا ہے میں نے، وہ مین راستے سے جاتا ہے، تقریباً 1 گھنٹے کا سفر لگ جاتا ہے گھوم کے جانے میں. صرف یہ 3-4 کلومیٹر کا ٹوٹا ہے. برائے مہربانی اس کو نا مکمل کروایا جائے، کسی طریقے سے بھی کروایا جائے. بالکل جی، مشکلات کا سامنا، اور یہاں پر ہیوی ٹریفک بھی یہاں سے گزرتی ہے. میں کیمرہ مین کو کہوں گا ذرا دکھائے کہ یہ اب ایک ٹرک آ رہا ہے اور یہ دیکھنا ہے آپ نے کہ بڑے بڑے گڑھے ہیں، گڑھوں کی بات کر لیجیے، بڑے بڑے گڑھے ہیں، تو ٹریفک کی روانی جو ہے یہاں پر وہ متاثر رہتی ہے. جب بڑے ٹریفک گزرتی ہے یہاں سے تو پھر زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کی وجہ سے نہ صرف یہ ہے کہ روڈ جو ہے وہ خستہ حال ہے، بلکہ جو بڑی ٹریفک جب گزرتی ہے تو اس سے مزید روڈ جو ہے وہ خستہ حال ہوتا ہے، گزرنے میں مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اکثر یہاں کے جو علاقہ ہے ان کے مطابق حادثات بھی پیش آ چکے ہیں، کیونکہ یہ روڈ جو ہے کم از کم 40 سے زائد جو کالونی ہے وہ اس سے لنک کرتی ہے اور کالونی کی طرف جاتے ہیں. لیکن یہ صورتحال اسی طرح یہاں پر ابھی بھی موجود ہے کہ بڑی ٹریفک جو ہے اس کے بھی گزرنے میں مشکلات ہوتی ہے، اور جو چھوٹی ٹریفک ہے، موٹر بائکرز ہے، رکشہ ڈرائیورز اور گاڑیاں ہیں، ان کو تو مسائل پیش آتے ہیں. دوبارہ چلتے ہیں ان کی طرف، یہاں پر جو شہری موجود ہے علاقہ ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ مزید کیا کیا مسائل ہیں. اچھا، ایک تو یہ ہوگا کہ بڑی ٹریفک گزرتی ہے تو ظاہری بات ہے گزرنے میں پرابلم ہوتی ہے آپ کو. تو یہ جو رکشہ ڈرائیورز ہوتے ہیں، کاریں ہوتی ہیں، ان کو کون کون سے نقصان، گاڑیوں کو کون سا نقصان پہنچتا ہے؟ ہمارے جو برتن ہے نا، برتن وہ ٹھیک 5 منٹ بعد دوبارہ دھونے پڑتے ہیں. یہ دھول مٹی کی وجہ سے نا، یہ پاس میں جو جتنے بھی گھر ہیں نا، ہر 5 منٹ بعد 10 منٹ بعد برتن کو دھوئیں نا تو آپ خود سوچ لیں کہ وہ بیماریوں کا باعث ہی یہ بنتا ہے. ٹھیک ہے، ایک یہ سیم پاس میں ہے، یہ زیادہ مسئلہ ہے، لیکن یہ روڈ ہے نا جو اس کی وجہ سے بہت پریشانی ہو رہی ہے. اچھا، ساتھ کافی ساری دکانیں ہیں، یہ ساری روڈ جو اس پر دکانیں موجود ہیں، تو کاروبار کس طرح چلتا ہے؟ یہ تو کوئی گاہک آپ کے آتے ہیں؟ یہ دکانیں سب بند پڑی ہیں، کس وجہ سے بالکل بند پڑی ہیں. یہ آپ خود دیکھ لیں، یہ ساری شٹر آف ہے. کس وجہ سے؟ یہ صرف اس روڈ کی وجہ سے آف ہے کہ بندہ 2 منٹ ادھر دکاندار بیٹھ نہیں سکتا ہے. دھول مٹی کی وجہ سے نا ادھر اتنی پریشانی ہو رہی ہے کہ وہ اس کو بند کر کے جانا پڑتا ہے گھر. اچھا، نقل مکانی ہو رہی، لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں یہاں سے؟ ہاں، تو چھوڑ کے جانا ہے. جب یہ مسئلہ ہو رہا ہے تو انہوں نے دکانیں خالی کر کے جانا ہی ہے. جب کسی نے آنا نہیں ہے ادھر، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے نا کافی پرابلم آ رہی ہے. یہ 2-4 پرابلم نہیں، یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں. آپ بھی ادھر آئے ہیں، آپ گاڑی پہ ہی آئے ہیں، آپ نے خود آ کے دیکھا ہے کس طرح سے آئے ہیں. بالکل، صورتحال تو کافی جو ہے وہ سنگین ہی تھی. جب ہم بھی آ رہے تھے تو مشکل ہو رہی تھی. آپ بتائیں جی، دکانیں ظاہری بات ہے کاروبار متاثر ہو رہا ہے. دوسرا یہ بتائیں اور کون کون سے مسائل ہیں؟ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਰੋਡ ਸੀਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਪੱਟ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਖੱਡਿਆਂ 'ਚ ਸੁੱਟਤਾ. ਇੱਥੇ ਲੰਘਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਕੋਈ ਰਕਸ਼ਾ ਉਲਟ ਗਿਆ, ਕਦੇ ਬੱਚਾ ਥੱਲੇ, ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਪਈ ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਲੰਘ. ਨਾਰਸਾ ਕਿੰਨਾ ਹੋਇਆ? ਇਹਦੇ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਹੋ ਗਿਆ. ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਸੜਕ ਸੀ, ਜਾਣ ਕੇ ਪੱਟ ਕੇ ਰੱਖਤੀ ਆ. ਲੰਘਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਰਹੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ. ਸਭ ਤੋਂ ਮੇਨ ਰੋਡ ਇਹ ਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਆਬਾਦੀਆਂ ਔਖੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ. ਇਹਦੀ 5 ਮਿੰਟ ਖੜੋ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਆ. ट्रैफिक की रवानी अच्छी खासी रहती है, तो फिर ट्रैफिक तो मसाइल में गुजार रहती है. बंद, महल्ला बंद, सारा बंद, हर शय बंद हो गई है इतने. इन्होंने अज तक सोचा नहीं 2 साल भी की करांगे. क्या मुतालबा क्या करेंगे? रोड ਨੂੰ ਬਣਾ ਦੇਣ, ਹੋਰ ਹੀ ਕਰਨਾ. ਸਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੇ ਰੋਡ ਬਣ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਚੱਲਦੇ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ. ਜੇ ਸਾਡਾ ਹਾਲਾਤ ਕੋਈ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਬਿਮਾਰ, ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਹੱਲਿਆਂ 'ਚ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਇਹਦੀ. हाँ जी, क्या मुतालबा करेंगे, क्या कहना चाहेंगे जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है उनको और ज़िलाई इंतज़ामिया को ख़ुसूसी तौर पर? हमारी यही ख्वाहिश है कि जो इस इलाके का चेयरमैन है या MPA MNA, उनसे गुजारिश है कि इस सड़क को जल्द जो है मुकम्मल किया जाए और लोगों की मुश्किलात को दूर किया जाए. जो हमलावर औरतें हैं उनको ज़्यादा तकलीफ़ है, जो दिल के मरीज़ हैं उनको ज़्यादा तकलीफ़ है. जब बारिश हो जाती है, बच्चे स्कूल नहीं जा सकते. 7 दारुल इंसान स्कूल है,
जो कि इसमें तकरीबन 500-600 बच्चा पढ़ता है। यहाँ से सारे कॉलोनियों के बच्चे वहाँ पे जाते हैं। जब बारिश आती है पानी खड़ा हो जाता है, तो ये तकरीबन 3 किलोमीटर का सारा टोटा है। तो ये हमारी गवर्नमेंट से यही दरख्वास्त है कि जल्द से जल्द इस टोटे को मुकम्मल कर दें, ताकि लोगों को सुकून हासिल हो सके और लोग जो है अपने कारोबार कर सकें। तमाम दुकानें बंद हैं, कारोबार बंद हैं जो इस सड़क के साथ मुंसलिक हैं। बिल्कुल, सड़क के साथ जो मुंसलिक कारोबार है वो मुतासर हो रहे हैं और यकीनी तौर पर ये जो मुतलका महकमा है उसको इसको मुरम्मत करवाने के लिए इक़दामात करने होंगे। यही मुतालबा किया जा रहा है शहरियों की जानिब से, यहाँ के इलाके मुकीनों की जानिब से। अच्छा, आखिर में क्या मुतालबा करेंगे, क्या कहना चाहेंगे मुतलका महकमे को? ज़ाहिर सी बात है आपको बहुत से मसाइल का सामना। हमारी यही इल्तमास है हुकूमत पाकिस्तान के कि इस रोड पे जल्द अज जल्द जो है तवज्जो की जाए और इसको मरम्मत किया जाए और लोगों की सहूलत के लिए ये काम किया जाए, ये इल्तमास है। बिल्कुल जी, यहाँ जो अहले इलाका है उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि ये जो रोड है तकरीबन 3 से 4 किलोमीटर ये तवील रोड है, जिससे बहुत सी दुकानें जो हैं वो मुंसलिक है, बहुत से लोगों के कारोबार मुंसलिक है। काफ़ी सारी गलियां यहाँ से लिंक कर रही हैं, लेकिन जो मुतलका महकमा उसकी जानिब से कोई भी इस हवाले से इक़दामात नहीं उठाए गए और यहाँ के जो अहले इलाका है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, जैसे कि इनका कहना भी था कि सांस की बीमारियाँ होगी, इसके अलावा जो दीगर बीमारियों उनमें मुब्तला हो रहे हैं, नज़ला ज़ुकाम, यहाँ तक कि उनके जो बर्तन हैं वो धूल मिट्टी से उनको बार बार धोने पड़ते हैं। तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है। यहाँ पर एक इतना बड़ा रोड और इतना बड़ा अहम इलाका है, इतना गुंजान आबाद इलाका है, वहाँ की ये सूरत हाल है कि रोड जो मेन रोड है, एक ही रोड है मेन रोड, और वो भी टूट फूट का शिकार है, खस्ता हाल है। 1 साल से ज़ायद का अरसा बताया जा रहा है अहले इलाका की जानिब से कि 1 साल का ज़्यादा अरसा हो गया है और सूरत हाल इस तरह ही जो कि तुम मौजूद है। ना ही तो किसी सियासी नुमाइंदे ने यहाँ पर आके इनके मसाइल सुने और उनके हल के लिए इक़दामात किए और ना ही ज़िलाई इंतज़ामिया की जानिब से इस हवाले से कोई भी इक़दामात उठाए गए। ख़ुसूसी तौर पर जो बच्चे हैं, औरतें हैं, वो भी इसी रोड से गुजर कर जाती हैं। बड़ी ट्रैफिक, हैवी ट्रैफिक गुजरती है यहाँ से, तो बच्चों को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है स्कूल जाते हुए, और ख़ुसूसी तौर पर जो ख़वातीन हैं उनको बाज़ार जाते हुए यहाँ पर मसाइल का सामना करना पड़ता है। अब आखिर में यही बात करेंगे कि ज़िलाई इंतज़ामिया ख़ुसूसी तौर पर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन को इस हवाले से देखना चाहिए और इसके हल के लिए जो इक़दामात करने की ज़रूरत है। अब हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि मज़ीद इस हवाले से म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन क्या इक़दामात कर रही है। आइए चलते हैं। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दामात भी करें। फ्लाईओवर तो ज़रूरी है हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दामात भी करें। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और हमारे साथ मौजूद है चीफ म्यूनसिपल ऑफिसर ज़ुबैर भट्टू साहब मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं और शहर के जो इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हैं उनके हवाले से इनसे बातचीत करते हैं। सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया आज। सर, बताइएगा कि कौन कौन सी जो इक़दामात हैं वो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से किए जा रहे हैं शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैंने 4 अप्रैल को एज ए चीफ़ ऑफिसर यहाँ ज्वाइन किया है। तो चीफ़ ऑफिसर की जो बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि वो शहर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, रोड्स नेटवर्क है, उसको फौरी जो है ना देख कर एक इस तरह का लाहे अमल बनाए कि उसमें बेहतरी कैसे लाई जा सकती है। उसके बाद मैंने दिन को भी रात को भी आलमोस्ट डेली आपके शहर की जो है फैसलाबाद शहर की जो रोड्स हैं, स्ट्रीट्स हैं, उनको मैंने जाकर ख़ुद जो है ना पर्सनली चेक किया। तो उस वक्त जो मुझे चीज़ नज़र आई कि कुछ जगहों पर ऐसे था कि हम कॉरपोरेशन ने पत्थर डाला हुआ है, जनाजे गुजर रहे हैं, लोग गुजर रहे हैं, लेकिन वो कॉर्पोरेट नहीं हुए थे। ये सारी चीज़ें नोट करने के बाद मैंने एक प्रेजेंटेशन तैयार की। प्रेजेंटेशन तैयार करने के बाद वो मैंने मैडम कमिश्नर साहिबा को जो है ना मल्टीमीडिया पर सारी चीज़ें ब्रीफ़ की कि म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन जो है उसके जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हैं बिल्कुल रुके हुए हैं और जिसकी वजह से जो लोग हैं, पब्लिक एट लार्ज है, वो सफ़र हो रही है। फिर हमने ये सारे प्रोजेक्ट को ऑन किया, शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ कॉर्पोरेट होने वाले थे वहाँ हम कॉर्पोरेट कर रहे हैं। बहुत काफ़ी जगहों पर काम मुकम्मल भी हो चुका है। जहाँ जो है हमारी जो स्ट्रीट्स थी जिनकी जो है पीसीसी वर्क जो है ना रिपेयर वाले काम थे सारे हमारे, और वो टेंडर होने के बाद ऑन स्पॉट ठेकेदार काम नहीं कर रहे थे, उनको हम ऑन ग्राउंड लाए, उनके काम शुरू किए।
اور اب آپ کو شہر میں ایک بہتری نظر آ رہی ہے. اور اس وقت جو میرے پاس جو فگر ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ایسے ہے کہ ہم نے ٹوٹل جو ہے نا 235 پروجیکٹ تھے, ٹوٹل 235 پروجیکٹ تھے جن کو ہم نے مکمل کرنا تھا. اس میں سے کیا ہے کہ ہم نے 130 پروجیکٹ جو ہیں یہ سارے جو ہے میونسپل سروسز کے متعلق ہیں, شہر کی انفراسٹرکچر کے متعلق ہے, شہر کی گلیوں کے متعلق ہے, شہر کی روڈز کے متعلق ہے. 130 مکمل ہو چکے ہیں. 68 جو پروجیکٹ ہیں ان پر ہمارا کام جو ہے اس وقت جو ہے وہ جاری ہے, اور وہ انشاءاللہ ہم نے 10-15 دن میں جو ہے نا مکمل کرنا ہے. اور یہ جس میں آپ کو امپورٹنٹ جو بتانا چاہتا ہوں کہ مثلا آپ کا سرگودا روڈ ہے, اس کا کام 2 سال سے بند پڑا تھا. سیور ڈالا تھا واسا نے, روڈ کو کٹ کیا تھا اور لوگ سفر ہو رہے تھے, اور بڑا بیزی روڈ ہے یہ, ایک ڈویژن کو دوسرے ڈویژن سے ملا رہا ہے. اس روڈ کو, سرگودا روڈ کو الحمدللہ میونسپل کارپوریشن نے انڈر دا سپرویژن میڈم کمشنر صاحبہ مکمل کیا ہے. اب جو آپ جائیں وہاں دیکھیں کہ وہاں سے ساری ٹریفک گزر رہی ہے, اور پہلے کیا حال تھا اب اس کی جو ہے آپ کے سامنے ایک تصویر ہے, آپ اگر وزٹ کریں دیکھیں تو. اسی طرح ایک آپ کو میں شیئر کروں گا, پکچر بھی دوں گا کہ جب میں یہاں آیا میڈم کمشنر صاحبہ نے مجھے بھیجا کہ آپ جائیں فش مارکیٹ کو وزٹ کریں. میں نے فش مارکیٹ کو جب وزٹ کیا آپ کی ناولٹی پول کے ساتھ جو فش مارکیٹ ہے تو وہاں آدمی کھڑا نہیں ہو سکتا تھا, سلش ہے وہاں, گند ہے, اتنی جو ہے نا گندگی ہے, ایسے حالات تھے کہ میں نے کہا جی یہاں فش مارکیٹ میں لوگ کیسے آ کر سیل پرچیز کرتے ہیں. مجھے دکانداروں نے کہا جی ہم بڑے سفر ہو رہے ہیں. الحمدللہ اس فش مارکیٹ کا ہم نے ٹینڈر لگا ہوا تھا, اس کام کو ٹھیکیدار کو بلایا, کام شروع کروایا, آن گراؤنڈ جو ہے 10 دن ابھی بھی آج بھی میں وہاں سے ہو کر آ رہا ہوں, وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وہاں ہمارا جو کام ہے فش مارکیٹ کا اگلے 15 دن میں مکمل ہو جائے گا, اور ایک بڑی اچھی فش مارکیٹ آپ کو ملے گی. جہاں جو بھی لوگ آئیں گے ان کو بڑی آسانی سے ایک اپروچ ملے گی. وہاں ہم نے جو ہے نا یہ ہے کہ دونوں طرف ڈرین بنا دیے ہیں, سیوریج بنا دیا ہے, اور جتنا فش والے یہ پانی استعمال کرتے ہیں فش کو صاف کرنے کے لیے, یہ کراچی سے لاتے ہیں, برف لگا کر لاتے ہیں, تو وہ سارا جو پہلے تھا روڈ کے اوپر کھڑا رہتا تھا اور دکانوں کے آگے کھڑا رہتا تھا. اب ہم نے کیا ہے کہ اس سارے کو ہم نے ایک ڈرین بنا کر سیور کے ذریعے ایک سیوریج ڈسپوزل اسٹیشن بنا دیا ہے اور واسا کی سیور لائن سے کنیکٹ کر دیا. یہ ایک اچھا پروجیکٹ ہے آپ کے لیے, شہر کے لیے. اس کے علاوہ جو ہے انڈیویجولی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 235 پروجیکٹس میں سے ہمارے جو ہے جو پروجیکٹ مکمل ہو چکے ہیں ان کی ایک جو ہے نا ویڈیو تصویر ہو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار ہوں, تاکہ آپ کے لوگوں کو بتائیں کہ میونسپل کارپوریشن جو ہے جو ایک بالکل سوئی ہوئی تھی, یہاں جو ہے نا کام رکے ہوئے تھے اور کوئی کام کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا, اس کو ہم نے آن گراؤنڈ لے کر آئے, آن بورڈ لے کر آئے, ٹھیکیداروں کو بلایا, ان کے ساتھ میٹنگ کی اور وہ کام شروع کیے, اور وہ ہمارے کام جو ہے الحمدللہ اگلے 15-20 دن میں یہ سارے کام جو ہیں مکمل ہو جائیں گے. جو 68 کام ہیں اب ہمارا فوکس ان کے اوپر ہے. اس کے علاوہ جو ہے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں جو ہے نا لائٹس جو ہیں اس کے کچھ کام لگے ہوئے تھے, ٹینڈر لگے ہوئے تھے کہ ہم نے نئی لائٹس لگانی تھی, جو لائٹس کو ریپیئر کرنا تھا, ان کو ہم مکمل کرنے جا رہے ہیں. اور وہ بھی یہ ہے کہ ہم نے شہر میں کوئی 15,000 کے قریب جو ہے پرانی لائٹوں کو فنکشنل کر دیا ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے نئی لائٹیں بھی جو ہے نا لگا دی ہیں. اب شہر میں آپ کو ایک بہتری نظر آ رہی ہے. اچھا سر, میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جو علاقے جیسے یہ بھائی والا ہے یا جو تھوڑے آپ کہہ لیں کہ جو مین شاہراہیں ان کے ساتھ بھی منسلک ہیں, لیکن ان کی جو مین لنکس روڈ ہے وہ خستہ حالی کا شکار. اس طرح اگر بات کر لی جائے جواد کلب روڈ والے, یا یہ ابھی نشاط آباد پل جیسے ہی اترتے ہیں تو ساتھ ہی ایک اور کٹ لگا دیا واسا نے, تو وہاں پر بھی کافی سارے مسائل ٹریفک کی بھی رہتے ہیں ان گڑھوں کی وجہ سے. وہ کافی ان کے حوالے سے بھی کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور خصوص طور پر جو اندرون شہر ہے وہاں پر جو مسائل انفراسٹرکچر کے ان کے حوالے سے آپ کے کیا اقدامات؟ جی یہ بڑا اچھا آپ نے. واسا کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ سیوریج کا جو کام ہے جتنا بھی ہے آپ کا وہ واسا کو ہینڈ اوور ہو گیا. واسا جہاں روڈ کٹ لگاتا ہے اس روڈ کٹ کو ریسٹوریشن کرنی ہوتی ہے میونسپل کارپوریشن نے. واسا نے اس کے لیے ہمارے پاس جو ہے نا ڈپازٹ ورک جو جتنا اسٹیمیٹ ہوگا وہ ہمارے پاس فنڈ جمع کروانے ہیں. اس کے بعد میونسپل اب وہ بھی جو اس طرح کے ان کے واسا کے پینڈنگ پڑے تو ہم کر رہے ہیں. مثلا ابھی میں وہ کرا رہا ہوں یہ جو ہے نا مقبول روڈ ہے, ڈوراواں روڈ ہے, وہاں جو ہے نا واسا نے ایک کٹ لگایا ہے, اس کا ہم کر رہے ہیں کہ جلدی اس کی ریپیئر ہو جائے, شروع ہو جائے. اسی طرح سمندری روڈ پر ایک واسا نے کٹ لگایا تھا, اس کی ریسٹوریشن ہم کر رہے ہیں. وہاں جو ہے نا ہمارا کوئی 70% کام مکمل ہو چکا ہے, اب اس کے اوپر کور پٹی رہتی ہے. تو اسی طرح جو آپ نے کہا بھائی والا اور اس طرح کے جو ہیں بھائی والا میں بھی ہمارے کام ہوئے ہیں, آپ جا کر دیکھیں وہاں بھی میونسپل کارپوریشن نے اندر جائیں
تو اندر جو ہے نا کارپٹ روڈ بھی بنایا ہے اور گلیوں کو بھی بنایا ہے, اس کی جو ہے نا گلیوں کو ریپیئر کیا ہے. کچھ علاقے سر ابھی بھی جو دیکھیں ہاں بالکل جی, یہ فیصل آباد جو ہے یہ پنجاب کا تیسرا بڑا شہر ہے, اور یہاں کی آبادی جو ہے وہ دن بدن جو ہے نا اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. شہر میں جو ہے نا اس طرح کے جو مسائل ہیں کہ جو انفراسٹرکچر ہمارا تھا آلریڈی پاپولیشن کے لیے, اس سے ملٹیپل پاپولیشن ڈبل ہو گئی ہے. تو صاف ظاہر ہے کہ ان لوگوں نے انہی روڈ سے گزرنا ہے, نئی آبادیاں بن رہی ہیں, نئی کالونیاں بن رہی ہیں, ان کالونیوں کو جو سیوریج ہے, ان کا جو صفائی کا ہے, وہ سارے ایشوز جو ہیں وہ جو ہمارے میونسپل کارپوریشن کے ادارے ہیں ان سے متعلقہ ہوتے ہیں. تو جو علاقے اس طرح کے جو ہے نا رہ گئے ہیں, اب ہمارا جو اگلا پروگرام ہوگا ہمارا میونسپل کارپوریشن کا فنڈز, ان کو بھی ہم ٹیک اپ کریں گے, ان کو بھی لائیں گے. پہلے اس وقت جو گورنمنٹ کی طرف سے اجازت ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے صرف ریپیئر ورک کرنا ہے, ہم نے کوئی نیا کام نہیں کر سکتے, نئی روڈ نہیں بنا سکتے. یہ بہن ہے الیکشن کی وجہ سے, اور یہ بھی جو ہے نئے جو ریپیئر ورک کا کام ہے یہ بھی ہم نے الیکشن کمیشن کی منظوری سے کرنا ہے, اس کے بغیر ہم نہیں کر سکتے. تو یہ ایک ایسا فیز ہے جب نارمل حالات ہوتے ہیں اس وقت اور صورتحال ہوتی ہے. اب ہم جس فیز میں سے گزر رہے ہیں یہ ٹرانزیشن والا فیز ہے. ٹرانزیشن فیز میں صاف ظاہر ہے کہ ہم نے ہر کام گورنمنٹ سے پوچھ کر گورنمنٹ کی اجازت کے ساتھ کرنا ہوتا ہے. تو جو آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں ان علاقوں کو بھی انشاءاللہ ٹیک اپ کریں گے. یہ میونسپل کارپوریشن کی جو میں نے آپ کو فگر دی ہے, یہ وہ ٹینڈر تھے جو آلریڈی ہمارے آنے سے پہلے لگے ہوئے تھے. یہ آپ نے کنٹینیو کیا, ہم نے ان کو یہ ہوا تھا کہ کام سارے بند پڑے تھے, ہم نے ان کاموں کو کیا ہوا کہ آن ٹریک لے کر آئے, ٹھیکیداروں کے ساتھ میٹنگ کی, ان کو بلایا اور ان کام کو شروع کیا. اور الحمدللہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہمارے وہ کام مکمل ہونے کے 15-20 دن میں ہمارے سارے وہ کام مکمل ہو جائیں گے. اور وہ روڈز جہاں سے لوگ جنازہ لے کر جاتے ہوئے اتنے سفر ہو رہے تھے, اب ہمیں وہ دعائیں دے رہے ہیں. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ آپ سرگودا روڈ پر جا کر جائیں اور ان لوگوں کے دکانداروں کے ویوز لیں, ان سے پوچھیں, تو آپ کو بتائیں گے جی میونسپل کارپوریشن نے واقعی ایک بہت اچھا کام کیا ہے. اس کے علاوہ ہم نے سرگودا روڈ کے اوپر جہاں روڈ بنائی ہے وہاں جو ہے نا لائٹس جو ہیں نئی LED لائٹس وہ بھی وہاں ساتھ لگائی ہیں, تاکہ جو ایک ایسی مارکیٹ ہے کہ وہاں لیٹ نائٹ تک لوگ کام کرتے ہیں, ان لوگوں کو ایک پراپر سہولت ملے. اچھا سر, میں آپ بتانا چاہوں گا کہ جیسے ہی یہ شیخوپورہ روڈ ہے نا, وہاں پر بھی ایک اور کٹ لگا ہوا ہے, یہ ریسنٹلی لگا ہے, کہیں 14 اگست کے بعد لگا ہے, وہاں پر بھی ابھی ٹریفک کے مسائل. اس کے علاوہ جو گلستان کالونی ہے, اس طرح کے جو علاقے ہیں وہاں پر بھی کچھ انفراسٹرکچر کے مسائل ابھی بھی ہیں. تو آپ چاہیں گے کہ وہاں کا وزٹ کیا جائے یا آپ وہاں پر بھی اقدامات کر کے ان مسائل کو حل کیا جائے؟ میں ریپیٹ کرتا ہوں, آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. یہ واسطہ کٹ جو لگاتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں علاقے میں ایک سیوریج کی ایسا ضرورت ہے. تو صاحب ذرا کہ واسطہ جب کٹ لگاتا ہے تو ہم سے پہلے ایک NOC لیتا ہے, اجازت لیتا ہے, اور اس اجازت کے ساتھ اس نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ اس کٹ کا جو ریسٹوریشن ہے چارجز ہیں وہ سارے اس نے جمع کرانے ہوتے ہیں. پہلے وہ ریسٹوریشن چارجز جمع کرائے گا, پھر اس کے بعد جو ہے نا کٹ لگائے گا, پھر جو ہے نا یہ جو ہے نا میونسپل کارپوریشن جو ہے اس کو جو ہے ریسٹور کرے گی. تو اس طرح جتنے آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں ان کو جو ہے نا ہمارا میونسپل کارپوریشن نے ان کو جو ہے نا ریسٹور کرنا ہے, اور ہم اس کو سپیڈ اپ کرتے ہیں, جلدی کرتے ہیں انشاءاللہ. ان کو جو ہے نا یہ شیخوپورہ روڈ پر جو آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں اس کو بھی ہم جو ہے نا جلدی سپیڈ اپ کرتے ہیں. تو اوور آل ہمیں چند ماہ میں انشاءاللہ اچھے رزلٹس ملیں گے انفراسٹرکچر کے حوالے سے. فیصل آباد شہر میں ظاہری سی بات ہے پاکستان کا تیسرا بڑا, پنجاب کا دوسرا بڑا, اور ایک مثالی شہر ہونا چاہیے. اس حوالے سے میونسپل کارپوریشن متحرک ہے اور کام کر رہی ہیں. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ جو ایسے ایریا جو نگلیکٹ ہوتے رہتے ہیں, جہاں پر میونسپل کارپوریشن نہیں پہنچ پائی, وہ اگر نشاندہی ہو ان کی تو آپ وہاں پر بھی جائیں گے اور ڈیفینیٹلی آپ وہاں پر؟ جی بالکل. یہ جو ہمارا بجٹ کا ایک طریقہ کار ہے اس میں یہی ہوتا ہے کہ بجٹ میں ہم نے پبلک ایٹ لارج جو ہوتا ہے ان کو بھی شامل کرنا ہوتا ہے. ایسے علاقے جو رہ گئے ہیں آپ کے جو ہے نا اس چینل کے توسط سے, وہ لوگ ہمارے پاس آئیں, ہمیں ایک اپلیکیشن دیں, ہماری ٹیم جائے گی, اس کی پراپر اسٹیمیشن کرنے کے بعد ہم انشاءاللہ ان کو بھی ٹیک اپ کریں گے. دیکھیں جی, یہ میونسپل سروسز جو ہیں جس میں جو ہے نا وہاں جو ہے نا صاف ستھرا جو ہے نا ماحول ہونا چاہیے, روڈز ہیں, گلیاں ہیں, صفائی کا نظام ہے, روشنی کا نظام ہے, یہ ساری میونسپل سروسز جو ہے میونسپل کارپوریشن کی ذمہ داری ہے. اور جن علاقوں میں ابھی تک ان کی ضرورت ہے ان کی نشاندہی کر کے وہاں تک جو ہے پہنچنا اور ان کو یہ سروسز مہیا کرنا, یہ ہمارا بنیادی فرض ہے. اور انشاءاللہ ہم اس کے لیے کام کر رہے ہیں. ہم اپنے طور پر بھی جو ہے نا سروے کروا رہے ہیں. اینی وے
آپ کے چینل کے ذریعے لوگ میرے پاس آتے ہیں ایک اپلیکیشن کی شکل میں، تو اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ ہم اس کی اپلیکیشن کو جو ہے پروسیس کر کے اسٹیمیشن کر کے میڈم کمشنر صاحبہ جو ہماری ایڈمنسٹریٹر ہیں ان سے اپروول کے بعد ہم ان کو ٹیک اپ کریں گے. لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ نیا کام جو ہے وہ اس وقت ہم نہیں کر سکتے. جو ریپیئر والا کام ہے وہ بھی ہم نے اب الیکشن کمیشن کی منظوری کے ساتھ کرنا ہے. ایک ٹرانزیشن فیز ہے اور اس میں جو ہے الیکشن کمیشن کی اجازت کے بغیر میونسپل کارپوریشن کوئی کام نہیں کر سکتی ہے. بالکل جی، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن زبیر بھٹو صاحب، اور جیسا کہ انہوں نے بتایا ہے کہ بہت سارے ایسے اسپاٹس ہیں جہاں پر کام ہو چکا ہے، اور مزید بھی جو جگہ رہتی ہے شہر کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے میونسپل کارپوریشن جو ہے وہ متحرک دکھائی دیتی ہے، اور اس حوالے سے پہلے بھی اقدامات کیے گئے ہیں اور آئندہ بھی اقدامات کیے جاتے رہیں گے. تو بظاہر اب لگ یہی رہا ہے کہ آئندہ آنے والے مہینوں میں ہمیں فیصل آباد کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ بہتر دکھائی دے گا. امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا آج کا یہ جو رپورٹرز ڈائری ہے یہ پسند آئی ہوگی. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایک نئی رپورٹرز ڈائری کے ساتھ. مجھے ارسلان درانی کو میری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. فلائی اوور تو ضروری ہے ہمارے اوپر یہ جو عذاب ہے ہنگامی دوروں کے ساتھ اقدامات بھی کریں.